अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हो आप लोग। अमेरिका और इजराइल को ये लग रहा था कि ये जो मिशन है हम बहुत आसानी से हासिल कर लेंगे, अपनी मकासद को पूरा कर लेंगे। लेकिन क्या पता था कि ये जो काम है, ये जो मिशन है, ये इतना आसान नहीं होगा जितना उन लोगों ने सोचा हुआ है। तो बाज़ लोगों ने ऐसी कमेंट्री करके बताया है कि इजराइल ने जो अमेरिका ने जो हमला किया और आयतुल्लाह खमीनी को कत्ल किया, तो ये कैप्टन जब कत्ल किया गया है और मिशन ख़त्म हो गया है तो अभी वहाँ पर मुकम्मल रिजीम चेंज हो जाएगा। लेकिन ये तो होना नहीं है, क्योंकि IRGC रिवोल्यूशनरी गार्ड्स की जो स्ट्रक्चर है वहाँ पर जितने भी कैटेगराइजेशन आयतुल्लाह खमीनी ने अपनी लाइफ में की थी कि ये बंदा आएगा, ये निज़ाम चलाएगा, और हर लीडर ने अपने नीचे 4 बंदों को सेलेक्ट किए थे कि अगर उसको शहीद किया गया तो इसके बाद ये नया बंदा आएगा और वो अपनी हुकूमत को और अपनी डिसीजन लेगा। यहाँ पर कैसे अमेरिका और इजराइल के अंदाजे गलत साबित हो गए, हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहले बात यही है कि आयतुल्लाह खमीनी की कत्ल, उसको ख़त्म करना, इसका मतलब ये नहीं है कि हुकूमत बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई है, नहीं। क्योंकि ये जो इस्लामिक रिपब्लिक है ये ऐसा डिज़ाइन किया गया है कि ये सर्वाइवल कर जाए, और ये सर्वाइवल के लिए बनाया हुआ है, क्योंकि इसकी जो स्ट्रक्चर है, कमांड स्ट्रक्चर है, वो अभी तक फंक्शनल है। जैसे आयतुल्लाह खमीनी को कत्ल किया तो इसके पूर्ण बाद अली लारजानी आती है और वो कमांड एंड चेन वो सारा सब कुछ कंट्रोल कर लेता है। तो ये कैसे मुमकिन हो जाता है, क्योंकि उनका यही प्लान पहले से था। और आयतुल्लाह खमीनी की कत्ल एसेसिनेशन वो इसलिए की गई है कि बार बार उसकी जो फोर्सेस थी उसको बता रहे थे, उसको समझा रहे थे कि अमेरिका और इजराइल किसी भी टाइम हमला कर सकते हैं, तो आप एक महफूज मुकाम पर मुंतकिल हो जाए, वहाँ पर आप पनाह ले ले। तो उन्होंने अपने फोर्सेस को ये बताया कि सारे ईरानियन के पास अगर बंकर है, वो बंकर में आ जा सकते हैं, आप उसको तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं, तो फिर मैं भी बंकर में चला जाऊँगा। लेकिन अगर वो मेरे लोग बंकरों में नहीं जाते, उनके पास बंकर की फैसिलिटीज़ नहीं है, तो मैं भी अपने दफ्तर में और अपने घर में रहूँगा। तो वो बिल्कुल उसका जो ईमान था वो बहुत सख्त था, और बिल्कुल इस्लामिक बंदा और एक ऐसा ईमानदार बंदा जो अभी तक इजराइल और अमेरिका के सामने सर झुकाने के लिए बिल्कुल कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहा था। यही ईरानियन कौम की बहादुरी को देखकर लोग मुतासिर हो रहे हैं, और ईरानियन कौम की एक हिस्ट्री है, एक तारीख है कि मतलब ये बहुत ज़्यादा बहादुर कौम है। तो इसी वजह से इस टाइम की जो सारी कमांड एंड चेंज है ये अभी फंक्शन कर रही है, क्योंकि ये जो ईरानियन सिस्टम है ये सिर्फ एक पर्सन के तहत नहीं था कि सिर्फ एक बंदा वही है सिस्टम होगा। मतलब यहाँ पर पाकिस्तान में सिर्फ सिस्टम क्या है, आर्मी चीफ का सिस्टम है। यानी अगर आर्मी चीफ आपके पास है, आपके साथ है, आपका दोस्त है, तो आप हुकूमत में है। अगर आपके खिलाफ आर्मी चीफ हो जाता है तो फिर मतलब आप हुकूमत में नहीं रह सकते। लेकिन यहाँ पर ईरान में सिस्टम मुकम्मल तौर पर डिफरेंट है। वहाँ पर आयतुल्लाह खमीनी तो सुप्रीम लीडर था, लेकिन इसके नीचे मुकम्मल तरीके से प्रॉपर सेटअप है, प्रॉपर स्ट्रक्चर है। तो उसी स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए वो अपने हुकूमत को चलाते हैं। और यही जो स्ट्रक्चर बनाए हुआ है, यहाँ पर 2 नेशनल रेफरेंडम हो गए हैं। जैसे रेफरेंडम हो गए तो इसी कोडिफिकेशन, कोड ऑफ लॉ के जरिए ये मुस्तरद किया गया है ये सिस्टम की कमांड एंड चेंज जो होगा वो बिल्कुल कैटेगराइजेशन होगा, और हर बंदा ये अपने नीचे इस तरह के सिस्टम को फॉलो करते हुए अपने नीचे बंदों को मुंतखब करेगा, और इस तरह वो सिस्टम को चलाते जा रहेगा। और ये चीज़ लाई गई है ईरान में कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए, कोडिफाइड कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए ईरान में लाई गई है जब 2 नेशनल रेफरेंडम किए गए थे। और जैसे आयतुल्लाह खमीनी को कत्ल किया गया, उसको शहीद किया गया, तो इसके फौरन बाद डायरेक्टली और ऑलरेडी मतलब ये 111 जो आर्टिकल है ये डायरेक्टली मुसलत हो जाता है ईरान में, और फिर इसी के तहत आपने अपने सिस्टम को आगे ले जाना है। क्योंकि ये जो आर्टिकल है 111 इस आर्टिकल के तहत अगर एक वैकेंसी आती है, मतलब आपकी लीडरशिप की वैकेंसी आती है, वो पोस्ट खाली हो जाती है, उसके डेथ हो जाती है, उसको असैसिनेट किया जाता है, उसको शहीद किया जाता है, तो इसके फौरन बाद फ्री काउंसिल कमेटी बनेगी। वही 3 काउंसिल कमेटी फिर डिसाइड करेगी कि कौन नया आने वाला लीडर होगा। तो जैसे अली खमीनी को कत्ल किया गया तो इसके बाद पूरन जो 3 मेंबर कमेटी है, काउंसिल है, वो बन गई, और वह भी वो डिसाइड करेगा कि कौन आने वाला सुप्रीम लीडर होगा। ये जो 3 लीडर काउंसिल कमेटी है, इसमें सबसे पहले ईरानियन प्रेसिडेंट मसूद पेजेश्कियान, और दूसरा जो सुप्रीम कोर्ट का जो जज है ईरान का मोहसेनी ईजी, और आयतुल्लाह अली रजा अरबी, जो
یہ गार्डियन कमेटी का मेंबर है। तो ये तीनों मिलकर फिर ये डिसाइड करते हैं कि आगे हमने किस तरह अपने लीडर को लाना है, सुप्रीम लीडर कौन होगा। तीनों मिलकर सारी कंट्री को मैनेज करते हैं और इसके बाद जो एक्सपर्ट होते हैं, जो असम्बली होती है वहाँ पर कंबाइन होती है और फिर असम्बली में वहाँ पर डिबेट के जरिए फिर एक नया लीडर को मुंतखब किया जाता है। आईन ये बताता है कि आने वाला जो सुप्रीम लीडर होगा उसको जल्द से जल्द आपने मुंतखब करना है और ये भी बताता है कि आपने किसको और कब सेलेक्ट करना है। तो आईन ये बताता है ये जो कौंसिल है इसके ज़रिए आप लोगों ने अपनी जो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोसेस है उसको तेज़ करना है और सुप्रीम लीडर को जल्द लाना है जो डिसीजन मेकर में अपने वार टाइम के टाइम पर अपना फैसला करे और अपनी हुकूमत को बिल्कुल कंटिन्यू रखे। ये असम्बली एक दफ़ा कन्विंस हो गई है, इस असम्बली ने एक दफ़ा ये इस तरह आईनी कॉन्स्टिट्यूशन प्रोसेस किया था। जब 1989 में 1989 में आयतुल्लाह रूहुल्लाह खमीनी वो मर जाता है तो इसके फ़ौरन बाद ये कमेटी बन जाती है। एक्सपर्ट सारी जो नेशनल असम्बली के जो एक्सपर्ट होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं, वो बताते हैं कि किस तरह हम आगे हमने अपनी हिकमत अमली जारी रखनी है। तो इसके बाद यही बंदा अली खमीनी पे मुझको मुंतखब किया जाता है। अगर ये नेशनल असम्बली के जो एक्सपर्ट है ये नाकाम हो जाते हैं, ये मुंतखब नहीं कर सकते हैं एक सुप्रीम लीडर को, तो इसके बाद इन तीनों में कोई बंदा वो सेलेक्ट हो जाता है। इसमें पहले भी मैंने बताया कि इसमें प्रेसिडेंट होता है, ईरान का प्रेसिडेंट होता है, दूसरा इसमें जुडिशरी का चीफ जस्टिस होता है, तीसरा जो गार्डियन काउंसिल कमेटी है उसका चेयरमैन उसमें भी होता है। तो ये तीनों मिलकर फिर हुकूमत को चलाते हैं और इससे फिर ये इस तरह एक सुप्रीम लीडर भी फिर निकल आता है। अभी तक सुप्रीम लीडर के लिए कोई ऐसी बात नहीं कही गई है, ऐसा नाम नहीं आया है, लेकिन 12 जून जो 12 डेज का वार लड़ी गई थी उसके बाद ये तीनों नाम आए हैं कि ये बंदे सुप्रीम लीडर के तौर पर काम कर सकते हैं अगर खुदा न खास्ता अली खमीनी कत्ल हो जाए। लेकिन अभी तो वो कत्ल हो गया है, वो शहीद हो गए हैं, तो इसके बाद अब ये 3 बंदे बिल्कुल उसका नंबर है, इसमें कोई भी बंदा वो मुंतखब हो सकता है। इसमें फर्स्ट नंबर पर आता है आयतुल्लाह अली रज़ा आरफी इटसेल्फ जो गार्डियन काउंसिल कमेटी का जो मेंबर है। दूसरी नंबर पर हाशिम हुसैनी बुशरी आता है और तीसरी नंबर पर मोहम्मद मेहदी मीर बगीरी भी आते हैं। ये तीनों मेंबर अभी इस रेस में है कि इनमें से एक सुप्रीम लीडर बन जाए। तो ये तो अभी तक ये ऑफिशियल स्टफ था, ये ऑफिशियल नेम थे, लेकिन इसके अलावा ईरान में एक अनऑफिशियल स्टफ भी वहाँ पर मौजूद है और वो है एलीट क्लास। एलीट क्लास में वही लोग हैं जो IRGC यानी ईरानियन रिवोल्यूशनरी गार्ड जो है, जो ईरान को बिल्कुल जो ईरानियन फोर्स है, जो ईरान को चलाती है ईरानियन फोर्स, उसके मेंबर भी शामिल हैं। तो ये अनऑफिशियली है। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि ईरान को जो ये चलाते हैं ये IRGC जो रिवोल्यूशनरी फोर्सेस है ये चलाते हैं। तो ये भी अनऑफिशियली बिल्कुल बैक पर खड़े हुए हैं और ये इसका भी डिसीजन मेकिंग में अभी बहुत बड़ा किरदार है। इस वॉर टाइम के सिचुएशन में सारे जो डिसीजन ले रहे हैं ये IRGC खुद ले रहे हैं और ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने बताया है कि अभी हमारी जो सारी जो डिसीजन है वो हमारी फौजी यूनिट ले रहे हैं कि किस जगह को टारगेट करना है, किस जगह को टारगेट नहीं करना है। तो अभी हमारा कोई भी इंटरफेरेंस उसमें नहीं, हमारी फौजी यूनिट इसमें बिल्कुल मुकम्मल तौर पर इन्वॉल्व है और हमारी फौजी यूनिट का यही काम है कि किस टारगेट को रखना है, किसको हटाना है। तो ये बिल्कुल IRGC यानी ईरानी रिवोल्यूशनरी गार्ड ये कर रहे हैं सारी चीज़ें। तो इन लोगों को IRGC वाले लोगों को हम कहते हैं डीप स्टेट। यहाँ जिस तरह पाकिस्तान में भी डीप स्टेट है, यहाँ पर ISI है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, इसको हम बोलते हैं डीप स्टेट। और वहाँ पर जो ईरानियन एलीट क्लास है जो IRGC है उसको हम डीप स्टेट एक्टर कहते हैं। लेकिन यहाँ पर वार टाइम की सिचुएशन को अगर अभी हम देखें तो बिल्कुल IRGC और डीप स्टेट मुकम्मल सही तरीके से अभी फंक्शनल है, वहाँ पर अपनी कैपेबिलिटीज़ को शो कर रहे हैं। क्योंकि जैसे ही अमेरिका और इजराइल ने ईरान पर यह स्ट्राइक कर दिया तो उसके 2 घंटे के बाद उन्होंने अपनी बैलिस्टिक और सुपरसोनिक मिसाइल से इजराइल और बाकी जितने भी रीजनल कंट्री है जहाँ पर अमेरिकन एयर बेसेस हैं उन पर टारगेट करना शुरू कर
کر دیا. تو یہ کیپیبلٹی ہے ایرانین ریولوشنری گارڈز کی کہ ابھی تک وہ فنکشن ہے اور اپنی حکومت صحیح طریقے سے چلا رہے ہیں. وہاں پر لا اینڈ آرڈر بھی صحیح طریقے سے مینٹین ہے. تو ریجیم چینج کی باتیں کرنا بہت آسان ہوں گے لیکن پریکٹیکل کر کے دکھانا یہ بہت ابھی تک مشکل دکھائی دے رہا ہے. اور ابھی تو امریکہ اس جنگ سے پیچھے جا رہی ہے کیونکہ اس کا جو سب سے بڑا کا جہاز جو ایئر کرافٹ کیریئر ہے یو ایس ابراہیم لنکن وہ ابھی پیچھے کی طرف جا رہی ہے. اس کو یہ خطرہ ہے کہ کسی بھی ٹائم کسی بھی وقت ایرانی بیلسٹک میزائل ایرانی سپر سونک میزائل وہ ہمیں ٹارگٹ کر سکتا ہے. اور اسی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ اب یہ نہیں چاہتا کہ یہ جنگ مزید طویل ہوتے جائے کیونکہ ابھی مڈ ٹرم الیکشن آ رہے ہیں وہاں پر امریکہ میں. اگر وہاں پر مڈ ٹرم الیکشن آتے ہیں اور وہ اس جنگ میں انوالو ہوں گے جنگ طویل ہوتی جائے گی اور وہاں پر وہ ہار جاتا ہے تو پھر اس کی امپیچمنٹ اس کا معاہدہ بالکل 100% کنفرم ہے کیونکہ ایپسٹین فائلز میں اس کا نام آیا ہوا ہے. انہوں نے کم عمر بچیوں کے ساتھ زیادتی کی ہے اس کا ریپ کیا ہے. تو کیسے ان چیزوں سے وہ بچ سکتا ہے؟ تو اس کا پولیٹیکل سکور وہاں پر بہت کم ہے اور وہاں پر لوگ اس پر وہ تنقید کر رہے ہیں. وہاں پر اوپینین بھی چینج ہو رہی ہے امریکن لوگوں کی وار کے حوالے سے کہ اسرائیل اور امریکہ اپنے فوج کو ویسی جنگوں میں بہا دیتے ہیں ویسے جنگوں میں ڈال دیتے ہیں جس میں انوالو ہو جاتے ہیں جس کی سر و پیر نہیں ہوتی. وہ سارے نیریٹو بناتے ہیں جھوٹ پر اس کا ساری بیانیہ ہوتا ہے جھوٹ کی بنیاد پر. تو کیسے امریکی لوگ اور باقی دنیا کے لوگ اس پر بات کریں؟ جتنے بھی امریکہ نے جہاں پر بھی انٹرفیرنس کی ہے وہاں پر انہوں نے ڈیموکریٹک نامز پر بیوٹیفل نامز ڈیموکریٹک نامز ویل سویلائز نیشن ڈیموکریٹک نیشن ان چیزوں کی بات کی ہے لیکن وہاں پر ابھی تک امن نہیں آیا ہوا ہے. انہوں نے لیبیا میں انٹرفیئرنس کی وہاں پر ابھی تک بدحالی ہے بے امنی ہے. انہوں نے سودان میں کی ہے وہاں پر ابھی تک ہے. انہوں نے عراق میں کی ہے وہاں پر ابھی تک بے امنی ہے. انہوں نے افغانستان میں کی ہے وہاں ابھی تک بے امن ہے. وہاں پر اب تک پیس کی سچویشن نہیں آ رہی ہے. انہوں نے عراق پر کی ہے وہاں پر ابھی تک بے امن ہے. وہاں پر ابھی تک اسٹیبلٹی نہیں آئی ہوئی ہے. وہ انہوں نے ویتنام میں کی ہے تو وہ تو ان چیزوں سے بالکل سیکھتے نہیں ہے. انہوں نے ساری جو کنٹریز ہیں دنیا میں انہوں نے ڈیموکریسی کے نام پر اور ٹیررزم کے نام پر اٹیک کیا ہوا ہے اور صرف ان ممالک کو ٹارگٹ کرتے ہیں جہاں پر کیا ہو آئل ہو ریزروز ہو وہاں پر ریئر ارتھ منرل ہو کرٹیکل ارتھ منرل ہو. تو ایسے علاقوں کو ایسی کنٹریز کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں. وہاں پر پھر اگر یہ ظاہر آپ کی کنٹری میں نکل آتے ہیں تو پھر ٹیررزم بھی اس کی دہشت گردی بھی اس کے پیچھے آئے گی اور امریکہ پھر وہی جواز بنا کر وہاں پر آئے گا کہ یہاں پر دہشت گردی ہے وہاں پر ہمارے لیے ایگزسٹنشل تھریٹ کریٹ ہو رہی ہے یہ ہماری نیشنل سیکیورٹی کے لیے خطرہ پیدا ہو رہے ہیں. تو اس طرح بہانے بنا کر آپ کو پھر ٹارگٹ کر دیتے ہیں اور صرف وہی ذخائر کو حاصل کرنے کے لیے ساری ڈونگ رچاتے ہیں. اور یہ دوگلا پن امریکن فارن پالیسی اور امریکن ڈپلومیسی کا یہ گڑھ ہے اس کا یہ مین ایجنس ہے امریکن فارن پالیسی کی. ابھی ڈونلڈ ٹرمپ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں ایران کے ساتھ ہم بات کریں گے اور ایران کے ساتھ ہم پیسفل ڈائیلاگ شروع کرنا چاہتے ہیں لیکن ایرانین جو سیکرٹری آف ڈیفنس ہے علی راجانی انہوں نے مکمل طور پر اس کی تردید کی ہے کہ کوئی ایسی مذاکرات ہم اس کے ساتھ نہیں کریں گے کیونکہ امریکہ تب تک مارتا رہے گا ان بندوں کو ایک سیٹ پرائم منسٹر کو ایک سیٹ پرائم سپریم لیڈر کو انہوں نے اسرائیل نے اور امریکہ نے ایسیسنیٹ کیا اس کو شہید کیا اور تب تک کرے گا جب تک امریکہ کے مفاد میں اور اسرائیل کے مفاد میں وہ بندہ کام نہیں کرتا. اگر یہ بندہ علی خمینی اسرائیل کے مفاد میں اور امریکہ کے مفاد میں بات کرتا ہے اس کے کام میں ٹھانگ نہیں اڑاتا ہے اور جو مفادات امریکہ و اسرائیل کے ہوتے ہیں بس ان کو پروٹیکٹ کرتے تو یہ بندہ ابھی زندہ ہوتا. لیکن کیونکہ یہ تو اس کے خلاف جا رہا تھا تو اسی وجہ سے ان کو ٹارگٹ کیا. لیکن جتنے بھی لیڈر آئیں گے دنیا میں جو بھی ہوں گے وہ دہشت گرد کنسیڈر کریں گے اگر امریکہ و اسرائیل کے خلاف وہ بات کرتا ہے اور اس کے مفادات کے خلاف جاتا ہے. یہ تو بالکل ایک کلی پالیسی ہے امریکہ و اسرائیل کی. تو ابھی تقریباً 5 دن ہو گئے ہیں لیکن ابھی تک ایرانین رجیم مکمل طور پر کڑی ہوئی ہے اور کوئی ایسی ہلچل نہیں ہے وہاں پر کوئی ایسی انتظامات اور کوئی ایسی حالات نہیں ہے کوئی ایسی ہلچل ہے نہیں کہ وہاں پر رجیم چینج ہو جائے. رجیم مکمل طریقے سے وہاں پر کام کر رہی ہے وہاں پر لا اینڈ آرڈر بھی مکمل طور پر مینٹین ہے. تو جتنے بھی یہ اندازے تھے
اسرائیل کے اور امریکہ کے کہ ہم وہاں پر جلدی 24 گھنٹوں میں اپنی مفادات کو حاصل کر کے وہ ایران سے نکل جائیں گے. لیکن میں یہ بات پریڈکٹ کر رہا ہوں، میری یہ پرسیپشن ہے کہ یہ جنگ بہت طویل ہوتی جائے گی اور یہ امریکہ اور اسرائیل کے لیے تباہ کن ثابت ہوگی، کیونکہ ابھی رشیا اور چین بھی کود پڑا ہے، وہ بھی تیسرے جنگ عظیم کی تیاری کر رہے ہیں اور انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے کہ یہ ایران کو اپنی سیلف ڈیفنس کا مکمل حق ہے اور ہم ایران کی مکمل تائید کرتے ہیں کہ کسی بھی حد تک وہ جا سکتے ہیں اپنی سیلف ڈیفنس کے لیے، اپنی سروائیول کے لیے. تو ایسے ملکوں کا اس ٹائم آنا یہ خوشائن ہے، کیونکہ یونائٹڈ نیشن کی تو کوئی حیثیت نہیں رہی ہے، انٹرنیشنل لا کی تو کوئی حیثیت نہیں رہی ہے، انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کی تو حیثیت نہیں رہی ہے. یہاں پر جو مائٹ ایز رائٹ والا معاملہ چل رہا ہے، جس کی ہاتھ میں لاٹھی ہوتی ہے بس اس کی بحث ہوتی ہے، جس کے ہاتھ میں پاور ہوتا ہے وہی سب کچھ کر دیتا ہے. تو ابھی امریکہ جو بھی کر رہی ہے، جس کے ہاتھ میں اس کے ساتھ پاور ہے، تو اسی وجہ سے یہ بدماشی کر تو رہا ہے، لیکن یہ بدماشی ان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوگی. جب یہ ایپسٹین فائلز کھلیں گے، وہاں پر اس کا معاوضہ ہوگا، اس پر امپیچمنٹ ہوگی اور اس کو کٹہرے میں لا کر کھڑا ہوگا. کیونکہ یہ جو مڈ ٹرم الیکشن ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوں گے جیتنا، کیونکہ دوسری طرف وہاں پر 24 اکتوبر کی مہینے میں وہاں پر نیتنیاہو کا بھی الیکشن آ رہا ہے، وہ بھی پرو جیوش اسرائیلی کمیونٹی کے ساتھ اس کا مقابلہ ہے. تو دونوں کی اپنی اپنی امیج کو بچانے کے لیے یہ ایران پر حملہ تو کیا گیا ہے اور لوگوں کی توجہ کو ہٹانے کے لیے، ایپسٹین فائل سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ حملہ کیا گیا ہے. کیونکہ یہ حملہ تو ایسی وقت پر کیا گیا تھا جیسے ساری دنیا میں اور اسپیشلی امریکہ میں وہاں پر ایپسٹین فائل پر بات ہو رہی تھی. لوگ یہ بتا رہے تھے، پوچھ رہے، ڈپارٹمنٹ آف جسٹس سے یہ پوچھ رہے تھے کہ آپ باقی جو 3 ملین سے اوپر سے جو ویڈیوز تھے، جو فوٹوز تھے، اسے بھی ریلیز کریں. جتنے بھی معتبر شخصیات اور سیلیبریٹیز میں شامل ہیں اس کے نام آنے چاہیے اور اس کو کٹہرے میں لانا چاہیے کہ کیسے ان کی مجال ہو گئی اور کیسے ان کی ہمت ہو گئی کہ انڈر ایج کم عمر بچوں کے ساتھ وہ زیادتی کرتے ہیں، جنسی استحصال اس کا کرتے ہیں اور اس کا ریپ کرتے ہیں. تو یہ تو ہو کے ثابت ہو گئی. لیکن یہاں پر ایک انٹرسٹنگ بات میں ہم لوگ بتاتا ہوں، بہت امپورٹنٹ، کہ اسرائیلی لابی، زائنسٹ لابی یہ اتنی مضبوط ہے کہ انہوں نے امریکی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو بالکل ہائی جیک کیا ہوا ہے اور وہ بھی ایپسٹین فائل کو استعمال کر کے ان سے اپنے سارے کام نکلوا رہے ہیں. تھینک یو سو مچ.